अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और मैं हूँ नासिर खान। नाजरीन, जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी साहब ने एक मरतबा फिर असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ बेतुका बयान देकर एक नए तनाज़े को जन्म दे दिया है। महमूद मदनी साहब ने गोदी मीडिया के नफरती एंकर सुशांत सिन्हा को इंटरव्यू देते हुए खुद भी गोदी मीडिया की ज़ुबान बोल पड़े और एक मौके पर उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ इंतहाई नामुनासिब अल्फाज कहे। लेकिन उन्होंने हिंदुत्व का नाम लेकर नफरत फैलाने वालों का तज़किरा बिल्कुल नहीं किया। इंटरव्यू में मौलाना महमूद मदनी साहब ने कहा कि वो ओवैसी की सियासत से 100% इख्तलाफ रखते हैं और उन पर तकसीम करने की सियासत का इल्ज़ाम लगाया। दिलचस्प बात यह है कि मौलाना महमूद मदनी साहब ने असदुद्दीन ओवैसी की सियासत पर तो खूब तबसरे किए, लेकिन उन्होंने लोकसभा के इलेक्शन के दौरान मोदी की जानिब से मुस्लिम दुश्मनी की सियासत का बिल्कुल भी तज़किरा नहीं किया। महमूद मदनी साहब एक आलिम दीन हैं। अगर हमारे उलमाए किराम ही हक बात कहने से परहेज़ करेंगे तो फिर सच कौन बोलेगा, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बड़ा जिहाद ये है कि जालिम बादशाह के सामने हक बात कहना। अब इसके दो माने हो सकते हैं कि या तो मौलाना महमूद मदनी साहब अल्लाह से ज़्यादा मोदी से डरते हैं कि हक कहने में उनकी ज़ुबान पर ताले लग गए हैं, या महमूद मदनी साहब भी ईडी और सीबीआई से डरते हैं। मौलाना महमूद मदनी साहब ने कहा कि मैं असदुद्दीन ओवैसी साहब से 100% इख्तलाफ करता हूँ, क्योंकि उनकी सियासी हिकमत अमली बांटने वाली सियासत को मजबूत करती है। महमूद मदनी साहब ने कहा कि तकसीम वाली सियासत से असदुद्दीन ओवैसी से ज़्यादा नाम लिए बगैर बीजे की तरफ इशारा करते हुए कहा कि दूसरों को इससे ज़्यादा फ़ायदा होता है। उन्होंने ये भी कहा कि जो असदुद्दीन ओवैसी के पीछे ताली बजाने वालों की भीड़ है वो पागल लोगों की भीड़ है। सुशांत सिन्हा पूरे इंटरव्यू में गलत आदाद शुमार पेश करते रहे और मोदी हुकूमत की खूब जमकर तारीफ करते रहे और कांग्रेस को साथ ही साथ कोसते भी रहे। लेकिन महमूद मदनी साहब जो लगता है कि इंटरव्यू से कबल पूरी तैयारी के साथ नहीं गए थे, सुशांत सिन्हा को मुनासिब जवाब नहीं दे सके। एक मौके पर तो वो सुशांत सिन्हा के चक्रों में आकर यहाँ तक कह बैठे कि मोदी की हुकूमत में मुसलमान सबसे ज़्यादा सेफ हैं। महमूद मदनी साहब इस मौके पर गुजरात फसादात को भूल गए। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब, मौलाना उमर गौतम और उनके साथियों को झूठे इल्ज़ाम लगाकर हमेशा के लिए जेल के पीछे ढकेल दिया गया। इन लोगों को भी मौलाना महमूद मदनी साहब भूल गए। मोदी हुकूमत में ये लोग किस तरह से सेफ हैं, किस तरह से महफूज है, ये भी सब आप लोगों के सामने है। उन्होंने गुजरात फसादात का जिक्र नहीं किया, दिल्ली फसादात का जिक्र नहीं किया, हिंदुत्व तंजीमों की जानिब से की जा रही मुस्लिम मुखालिफ मुहिम, हिंदुत्व लीडरों की जानिब से की जा रही इश्तियाल अंगेजी का भी जिक्र नहीं किया। मौलाना महमूद मदनी साहब ने मुसलमानों पर की गई बुलडोज़र की कार्रवाइयों का भी कुछ जिक्र नहीं किया। मौलाना महमूद मदनी साहब को इख्तलाफ है तो सिर्फ असदुद्दीन ओवैसी की सियासत से इख्तलाफ है। इससे पहले 2015 में मौलाना महमूद मदनी साहब ने असदुद्दीन ओवैसी के बारे में कहा था कि उन्हें हैदराबाद, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में ही रहना चाहिए, इससे बाहर वो बिल्कुल ना जाए। मुल्की सतह पर पैर पसारना उनके लिए और कौम के लिए, दोनों के लिए नुकसानदेह होगा, और अगर वो ऐसा करते हैं तो उसको हम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे और उनको हरगिज़ हम कामयाब नहीं होने देंगे। आप खुद बार बार अपने जलसों में और अपना जो आपका ब्रोशोर है उसके अंदर जगह जगह जमीयत उलमा हिंद के ताल्लुक से ये ऐलान करते हैं कि जमीयत उलमा हिंद कोई सियासी पार्टी नहीं। तो एक गैर सियासी पार्टी किसी सियासी पार्टी को दूसरे सूबे में आने से कैसे रोक सकती है? यानी क्या इस गैर सियासी पार्टी को ये अखलाकी हक हासिल होगा कि वो एक सियासी पार्टी और पॉलिटिकल शख्स के बारे में एक है कि हम उसको फला सूबे में आने नहीं देंगे या उसको उसके सूबे से निकलने नहीं देंगे? हाँ, देखिए, ये जुमला आने नहीं देंगे, ये जुमला खुद मेरे मिजाज के खिलाफ है। मैं इस तरह के जुमले उमूमन नहीं बोलता हूँ। और किस रो में मैंने बोला है तो ये आप इस पस मंजर में अगर देखेंगे कि भाई हम तो गैर सियासी पार्टी हैं, बुनियादी बात पर आ जाइए, सवाल पर जी। ये जुमलों पर तो ठीक है, जुमलों पर आप एतराज भी कर लेंगे, मैं मान भी लूंगा, मुझे उसमें कोई मेरा जाती इज्जत का मसला नहीं है। मैं माजरत भी कर सकता हूँ, वापस भी ले सकता हूँ। असदुद्दीन ओवैसी साहब में हमारे दोस्त थे, वो मुझे भाई कहते हैं, मैं भी उनको एक अच्छा ओरेटर, अच्छा जवाब देने वाला और पार्लियामेंट में मुसलमानों की एक अच्छी नुमाइंदगी, अच्छा रिप्रेजेंटेटिव मानता हूँ, अपने से अच्छा, यकीनन मेरे से अच्छे। बिल्कुल ही मैं इसका ऐलान कर सकता हूँ कि वो बहैसियत पार्लियामेंट के भी, बहैसियत इंसान के भी, मैं वो तो खैर अब वो फिर दूसरी तरफ चली जाएगी बात, बहैसियत पार्लियामेंटेरियन के वो हर हाल में मेरे से बेहतर पार्लियामेंटेरियन। मौलाना महमूद मदनी साहब के इस जुमले पर सोशल मीडिया पर काफ़ी हंगामा खड़ा हो गया था और हद तो तब हो गई जब उन्होंने कहा कि अगर असली हिंदुत्व आता है
یعنی رام راجیہ آتا ہے تو وہ اسلامی اسٹیٹ یعنی اسلامی شریعت سے کافی بہتر ہوگا۔ مسلم کمیونٹی کی طرف سے اس بیان کی شدید مخالفت کی گئی تو مولانا محمود مدنی صاحب نے اس بیان سے رجوع کیا اور لوگوں سے اس کے لیے معافی بھی مانگی۔ اسی طرح جب کشمیر میں آرٹیکل 370 ہٹائے جانے پر پاکستان نے عالمی برادری میں ہندوستان کے خلاف آواز اٹھائی تو مولانا محمود مدنی صاحب نے اس کے جواب میں پہلے دہلی اور پھر سوئٹزرلینڈ میں ایک پریس کانفرنس کر کے پاکستان کی شدید مخالفت کی۔ حالانکہ محمود مدنی صاحب نے جب یہ بیان دیا تھا تو اس سے کچھ دن پہلے ہی ای ڈی کی ٹیم مولانا کے گھر گئی تھی۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ مولانا آرٹیکل 370 ہٹائے جانے کی حمایت نہیں کرتے تو مولانا بھی جیل میں جاتے۔ جبکہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا تھا کہ مجھے امت شاہ اور نریندر مودی کی طرف سے آفر ہوا تھا کہ کشمیر سے آرٹیکل 370 ہٹائے جانے کی حمایت کریں، بدلے میں آپ کے اوپر تمام الزامات سے بری کر دیا جائے گا، جس پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا تھا کہ میں آرٹیکل 370 کی ہٹائے جانے کی حمایت نہیں کروں گا۔ جب 370 نکالنے کے پہلے کچھ مہینے پہلے ان نے اپنے ایک آدمی کو بھیجا مجھے ملنے کے لیے ملیشیا میں۔ میں نے بولا آپ کو کون بھیجا ہے؟ تو بولا ڈائریکٹ مجھے مودی جی اور امت شاہ نے بھیجا، پرائم منسٹر اور ہوم منسٹر نے۔ تو بات تقریباً ہوئی 5-6 گھنٹے تک۔ پھر مجھے کہنے لگے وہ آدمی شخص جو آیا تھا ادھر سے دلی سے کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہماری گورنمنٹ کو سپورٹ کرو کشمیر ایشو پہ، کہ جو ہم 370 آرٹیکل کو نکال رہے وہ صحیح ہے۔ تو میں نے کہا یہ تو ناممکن ہے، میں میرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ غداری کر ہی نہیں سکتا ہوں۔ جو مسلمان کشمیر میں ان کا حق ہے فریڈم۔ مولانا محمود مدنی صاحب نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ خارجہ پالیسی یعنی ودیش نیتی میں مودی حکومت کے ساتھ ہیں، جبکہ یہ ثابت ہو چکا ہے کہ مودی گورنمنٹ معصوم فلسطینیوں کے قتل عام میں اسرائیلی حکومت کو اسلحہ اور ہر طرح کی بھرپور امداد فراہم کر رہی ہے۔ مودی حکومت نیتن یاہو کے قدم سے قدم ملا کر کھڑی ہوئی ہے۔ مولانا محمود مدنی صاحب نے NRC کی بھی حمایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ NRC پورے دیش میں لاگو ہونی چاہیے۔ مولانا محمود مدنی صاحب اس بات کو بھول گئے کہ کتنے نوجوان NRC کے خلاف احتجاج میں پولیس کی گولیوں کا شکار ہوئے تھے، یہ بات بھی مولانا محمود مدنی صاحب بھی بھول گئے۔ اور ابھی تک کتنے نوجوان جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں کچھ نہیں معلوم۔ آسام کے ڈیٹینشن کیمپ میں سینکڑوں مسلمان ابھی تک قید ہیں۔ مولانا پہلی بار سرخیوں میں اس وقت آئے جب 2008 میں پاکستان کے صدر پرویز مشرف سے انہوں نے کہا تھا کہ وہ اپنے ملک کے مسلمانوں کی فکر کریں، بھارت کے مسلمانوں کی انہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جس پر پرویز مشرف نے جواب میں مولانا محمود مدنی صاحب کے لیے ہپوکریسی کا جملہ استعمال کیا تھا، جس کا مطلب ہوتا ہے منافقت یعنی منافق، یعنی انہوں نے مولانا محمود مدنی صاحب کی طرف منافقت کا جملہ استعمال کیا۔ مشرف صاحب، آپ نے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دوں گا کہ آپ نے انڈیا آ کر اپنے پاکستان کی پولیٹکس یہاں سے سٹارٹ کر دی ہے، بہت مبارک ہو آپ کو۔ دوسری بات جو ایک سوال ہے میرے ذہن میں وہ یہ کہ پاکستان کی جتنی ٹوٹل پاپولیشن ہے اس سے زیادہ پاپولیشن میں انڈین مسلمز یہاں رہتے ہیں۔ جی ہاں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ ہاں مجھے معلوم ہے جی۔ ایک بات، جب آپ کو یہ معلوم ہے تو انڈین مسلمز اپنی پرابلمز کو سولو کرنے کی اور سولو کروانے کی طاقت رکھتا ہے، آپ کی نصیحت کی ضرورت نہیں۔ ایک تیسری اور آخری بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں، آپ نے اتنے سال پاکستان پر راج کیا ہے اور آپ یہ مان رہے ہیں کہ ہاں دونوں طرف سے ہو رہا ہے، دونوں طرف سے ہو نہ ہو پر ایک طرف سے تو ہو رہا ہے، یہ تو پکا ہو گیا آپ کے اس مان لینے سے۔ آپ سب کام کریے، انڈیا کی جو یہ سول سوسائٹی ہے، اس سول سوسائٹی میں ٹوٹل پاپولیشن کے 70% سے زیادہ، میں احتیاط سے کہہ رہا ہوں وہ 90% سے زیادہ ہے، 70% سے زیادہ لوگ ایسے ہیں جو انڈین مسلمز کے ساتھ ان کی پرابلم کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہیں ہمیشہ، اور لڑا ہے ظلم کے خلاف۔ آپ اپنے کسی ریمارک سے پلیز، چاہے یہاں کریں اور چاہے پاکستان میں رہ کر کے کریں، انڈین مسلمز کو ایلینیٹ کرنے کی کوشش نہ کریں پلیز۔ تھینک یو۔ بہرحال مولانا محمود مدنی صاحب کے بیانات اور جمعیت العلماء ہند کے صدر کی حیثیت سے مولانا محمود مدنی صاحب کی کارکردگی سے دارالعلوم دیوبند نے بھی ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ تو ناظرین ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔